अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात से वाज़िह तौर पर मालूम होता है कि मरने वाले को हम बज़ाहिर मुर्दा समझते हैं, लेकिन हकीकत में वह जिंदा है। वो इसकी जिंदगी हमारी इस जिंदगी से मुख्तलिफ होती है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मुर्दे की हड्डी तोड़ना ऐसा ही है जैसे जिंदगी में उसकी हड्डी तोड़ी जाए। एक मर्तबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर बिन हजम रजी अल्लाह अन्हो को एक कब्र से तकिया लगाए हुए बैठा देखकर फरमाया कि इस कब्र वाले को तकलीफ न दो। जब इंसान मर जाता है तो इसे आलम से मुंतकिल होकर आलम बरज़ख में पहुंच जाता है। अभी इसे कब्र में न रखा जाएगा या आग में भी न जलाया जाए, इसमें समझ और शऊर होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लाश चारपाई वगैरह पर रख दी जाती है और उसके बाद कब्रिस्तान ले जाने के लिए लोग उसे उठाते हैं तो वो अगर वह नेक था तो कहता है मुझे जल्दी ले चलो, और अगर वह नेक न था तो घर वालों से कहता है कि हाय मेरी बर्बादी, मुझे कहाँ ले जाते हो। फिर फरमाया कि इंसान के सिवा हर चीज उसकी आवाज सुनती है, अगर इंसान उसकी आवाज सुन ले तो जरूर बेहोश हो जाए। मौत के बाद से कयामत कायम होने तक हर शख्स पर जो जमाना गुजरता है उसको बरज़ख कहा जाता है। बरज़ख के लग़वी मायने पर्दा और आड़ है। चूँकि ये ज़माना दुनिया व आखिरत के दरमियान एक आड़ होता है, इसलिए उसे बरज़ख कहते हैं। चूँकि आम इंसान अपने मुर्दों को दफन किया करते हैं, इसलिए अहादीस शरीफ में बरज़ख की राहत या अजाब के बारे में कब्र ही के लफ्ज़ आते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि जिन इंसानों को आग में जला दिया जाता है या पानी में जो बहा दिए जाते हैं वह बरज़ख में जिंदा नहीं रहते। दरअसल अजाब सवाब का ताल्लुक रूह से है, और ये बात भी याद रहे कि अल्लाह जल्ले शान जले हुए जर्रों को भी जमा करके अजाब व सवाब देने पर कादिर है। हदीस शरीफ में विरद है कि पहले जमाने में एक शख्स ने बहुत ज्यादा गुनाह किए। जब वह मरने लगा तो उसने अपने बेटों को वसीयत की कि जब मैं मर जाऊं तो मुझे जला देना और मेरी राख को आधी खुशकी में उड़ा देना और आधी समंदर में बहा देना। ये वसीयत करके उसने कहा कि अगर खुदा मुझे पर कादिर हो गया और उसने उसके बावजूद भी मुझे जिंदा कर लिया तो मुझे जरूर बजरूर जबरदस्त अजाब देगा, जो मेरे अलावा सारे जहानों में और किसी को न देगा। जब वह मर गया तो उसके बेटों ने ऐसा ही किया जैसा कि उसने वसीयत की थी। फिर अल्लाह ताला ने समंदर को हुक्म दिया कि उस शख्स के जिस्म के सारे जर्रों को जमा कर दे। समंदर ने अपने अंदर के सारे जर्रों को जमा कर दिया और इस तरह उसको हुक्म दिया, उसने भी उस शख्स के जिस्म के सारे जर्रों को जमा कर दिया। सारे जर्रे जमा फरमा कर अल्लाह जल्ल शान ने उसे जिंदा फरमा दिया। फिर उसने फरमाया कि तूने ऐसी वसीयत क्यों की? उसने अर्ज किया, ए मेरे परवरदिगार, तेरे डर से मैंने ऐसा किया और आप खुद जानते हैं। इस पर अल्लाह ताला ने इसे बख्श दिया। हदीस शरीफ की रिवायत से ये भी मालूम होता है कि मोमिन बंदा बरज़ख में एक दूसरे की जियारत भी करते हैं और इस आलम से जाने वाले से ये भी दरियाफ्त करते हैं कि फला का क्या हाल है और फला किस हालत में। हजरत सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जब मरने वाला मर जाता है तो बरज़ख में उसकी औलाद उसका इस तरह इस्तकबाल करती है जैसे दुनिया में किसी बाहर से आने वाले का इस्तकबाल किया जाता है। और हजरत साबित बनानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जब मरने वाले जो मर चुके हैं उसे घेर लेते हैं और वह आपस में मिलकर उसे खुशी से भी ज्यादा खुश होते हैं, जो दुनिया में किसी बाहर से आने वाले से मिलकर नहीं होती। हजरत कैस बिन कबीस रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मोमिन नहीं होता उसे मुर्दों से बातचीत करने की इजाज़त नहीं दी जाती। किसी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, क्या मुर्दे कलाम भी करते हैं? इरशाद फरमाया, हाँ, और एक दूसरे की जियारत भी करते हैं।
حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی قبر کی زیارت کرتا ہے اور اس کے پاس بیٹھتا ہے تو وہ صاحب قبر اس سے کلام کرتا ہے اور اس کے پاس بیٹھتا ہے تو وہ صاحب قبر اس کے سلام کا جواب دیتا ہے اور اس سے مانوس ہوتا ہے یہاں تک کہ زیارت کرنے والا اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ حضرت امی بصری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا مردے آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں؟ آپ نے فرمایا تیرا بھلا ہو، روح مطمئن جنت میں سبز پرندوں کے قلب میں ہوتی ہے۔ اب تو خود سمجھ لے کہ پرندہ اگر آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں تو روحیں بھی آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتی ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص قرآن شریف پڑھنا شروع کرے اور پورا کیے بغیر ہی مر جائے تو قبر میں ایک فرشتہ اسے قرآن شریف پڑھاتا ہے، چنانچہ وہ اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے گا کہ اسے پورا قرآن پاک حفظ ہوگا۔ جو حضرت اعمال صالح میں زندگی خرچ کرتے ہیں اور مرنے کے بعد کی زندگی کا یقین رکھتے ہیں اسے دنیا میں ان کا دل نہیں لگتا اور موت کو یہاں کی زندگی پر ترجیح دیتے ہیں، اور جو لوگ یہاں کی زندگی کو برائیوں میں گزارتے ہیں وہ موت سے گھبراتے ہیں۔ سلیمان بن عبد الملک نے ابو حازم رضی اللہ تعالی عنہ سے دریافت کیا کہ یہ بتائیں کہ ہم موت سے کیوں گھبراتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا اس لیے گھبراتے ہو کہ تم نے دنیا کو آباد اور آخرت کو برباد کیا ہے۔ الحجر آبادی سے ویران میں جانا پسند نہیں کرتے بشرطِ یقین ہو اور اعمال صالح ہو۔ بعض روایت میں یہ بھی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے موت کو مومن کا تحفہ بتایا ہے اور یہ بھی فرمایا کہ انسان موت کو مکروہ جانتا ہے، حالانکہ موت فتنوں سے بہتر ہے کہ جتنی جلدی موت آ جائے گی اتنی ہی جلدی دنیا کی فتنوں سے محفوظ ہو جائے گا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کی دنیا سے انتقال کرنے کی مثال ایسی ہی ہے جیسے بچہ ماں کے پیٹ کی تنگی اور تاریکی سے نکل کر دنیا کے آرام و راحت میں آ جاتا ہے۔ مومن کے لیے موت بڑی اچھی چیز ہے بشرطِ یقین عمل کرنے والا ہو اور اس نے اپنے اور اللہ کے درمیان معاملہ درست رکھا ہو۔ جو بندے اعمال صالح میں زندگی گزارتے ہیں وہ موت کو اس زندگی پر ترجیح نہیں دیتے اور یہاں کی مصیبتوں اور پریشانیوں سے نکل کر جلدی سے جلد امن و امان اور راحت و چین والی ہمیشہ کی زندگی میں جانا چاہتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ کسی سے دریافت فرمایا کہ یہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ بازار کا قصہ ہے، ہو سکے تو میرے لیے موت خرید لاتے۔ انہوں نے جواب دیا کہ بازار کا قصیدہ ہے، فرمایا ہو سکے تو میرے لیے موت خرید لانا۔ مطلب یہ تھا کہ ہمیں اس دنیا میں رہنا پسند نہیں ہے، اگر قیمت سے بھی موت ملے تو خرید لیں۔ حضرت خالد بن معدین فرماتے تھے کہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ جو شخص سب سے پہلے فلاں چیز چلے تو وہ اسی وقت مر جائے گا تو مجھے سے کوئی شخص اس چیز کو نہیں چھو سکتا، ہاں اگر مجھ سے زیادہ وہ دوڑ سکتا ہو اور مجھ سے پہلے پہنچ جائے تو اور بات ہے۔